बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। मेरे अभी कुछ चंद हफ्तों पहले से एक नए सिलसिले का आगाज़ कर दिया गया अडयाला जेल के बाहर, जहाँ पर इमरान खान साहब मुक़य्यद है। जब भी उनकी फैमिली अलीमा खानम साहिबा, बाकी अमशीर खान या कोई और बंदा वहाँ पे बात करना चाहता है, तो कुछ सहाफ़ी ऐसे भेज दिए जाते हैं जो आकर उल्टे सीधे सवाल करते हैं। ये मामले का आगाज़ हुआ तैयब बलोच से, वो कोई सहाफ़ी है, कोर्ट रिपोर्टर है गालिबन। तो वो तैयब बलोच साहब वहाँ पर तशरीफ़ ले गए थे, वहाँ पर फिर उनके ऊपर उल्टे सीधे उन्होंने सवाल भी किए एक दफ़ा। फिर अगली दफ़ा जब उन्होंने वो रूटीन बना ली उल्टे सीधे सवाल करना, तो फिर उनके ऊपर तशद्दुद का भी हुआ उनके ऊपर, और जो गलत था उसकी तशद्दुद की मजम्मत की गई एट दैट टाइम। एटलीस्ट मैंने तो मजम्मत की, बट तैयब बलोच साहब या उनके भेजने वालों को भी कुछ तरीक़ाकार समझना चाहिए था। एनीवेज, अब उससे आगे चलें तो ये एक नॉर्म बना ली गई कि जनाब अलीमा खानम साहिबा की गुफ्तगू जो है उसको किसी ना किसी तरह से डिस्टर्ब करना है, उनकी गुफ्तगू नहीं करने दी जानी, उनको चाहे वहाँ पर जो मीडिया से बात करती हैं वो उनको नहीं करने देनी। उसके लिए नए नए रोज़ कोई ना कोई बंदा भेज दिया जाता है। मैं क्या सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ इनके लिए। आज फिर एक इस तरह के साहब भेजे गए। उन्होंने आज फिर अलीमा खानम साहिबा से वहाँ पर बड़ी हार्श सी टोन, रूड सी टोन में गुफ्तगू की है। वो एक क्लिप है छोटा सा, मैं आपको साथ लगा के भी दिखा देता हूँ। हुणे बंदा की कमेंट्री करे यार, मतलब अजीब हमारा जर्नलिज्म है, अजीब किस्म के खैर ये सुने, फिर इसके ऊपर जरा बात करते हैं। ये गलत है, ये गलत तरीका है। ये फिर हम इस तरह बात नहीं होगी फिर आइंदा। अगर आप इस तरह सवालों के जवाब, आपने वादा किया था कि मैं सवालों के जवाब दे के जाऊंगी, फिर इस तरह आइंदा हम नहीं टाक करने देंगे। अगर आप हमारे सवालों के जवाब नहीं देंगी तो फिर यहाँ टाक भी नहीं होगी। ये कोई तरीकेकार नहीं, आपने वादा किया था, आप खुद वादा तोड़ रही हैं। आप कहते हैं कि मैं लोगों के वादे पूरे करती हूँ। देखो, ये ऑन साहब हैं, गालिबन पुराने रिपोर्टर हैं। कि लोगों, मैंने एक दो लोगों को कॉल करके पूछा है उनसे, और एक दो इस्लामाबाद के बहुत ही सीनियर सहाफ़ी जो सबको जानते हैं, मैंने उनसे भी पूछा है। तो उन्होंने कहा यार पुराना रिपोर्टर है, लेकिन बस पुराना रिपोर्टर है। सो मैं इसके ऊपर इससे ज़्यादा क्या बात करूँ। अपनी कम्युनिटी के ऊपर शर्मिंदगी इतनी होती है इस तरह की हरकतों के ऊपर, बाखुदा बाखुदा बदतमीज़ी करना, खातून से बदतमीज़ी करना। और फिर ज़रा अगर समझ आए ना मुझे कि इनमें से किसी ने मरियम नवाज़ साहिबा से, मुझे समझ आए कि इनमें से किसी ने आसफ़ा भुट्टो साहिबा से, चले वो ख़वातीन तो एक साइड पे छोड़ दें, ये मुझे समझ आए ना ज़रा, ये बिलावल साहब से, उधर से जरदारी साहब से, नवाज शरीफ साहब से, शहबाज शरीफ साहब से कभी इस टोन में कोई बात करके दिखाए तो मुझे समझ भी आए कि किड्डियाँ वड्डियाँ तोपा ने। औकात हमारी ये है, आई वुड बी वेरी ऑनेस्ट, मैं खुद अपने आप को इस कम्युनिटी का अंदर रख के बात करता हूँ। औकात हमारी ये है, अलीमा खानम जो बात करती हैं हम वो टीवी पे दिखा भी नहीं सकते। वी कैन नॉट हियर दैट। कहाँ हियर होती है? आपने वो गुफ्तगू देखी अलीमा खानम साहिबा की लास्टली? सो बस बैठे हुए हमारे सवालों का जवाब दे सी, मतलब मैनू समझ नहीं आती यार। ਅਸੀਂ ਮਾੜੇ ਮਾੜੇ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਸ਼ਰੀਫ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਕੇ ਚਾਰ ਜਮਾਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਚਲੋ ਅੱਗੋਂ ਸਾਡੀ खुशकिस्मती है। मैं तो ना बदकिस्मती के इस जर्नलिज्म वर्गे धंधे च आ गया। हमारा ये प्रोफेशन बनता ही नहीं था जर्नलिज्म, और पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर तो जर्नलिज्म बिल्कुल ही गुनाह है, यहाँ पे तो बनता ही नहीं है। चले मजदूरी रिस्क यहाँ पे लिखा हुआ था, बच्चों की रोटी यहाँ पे लिखी हुई थी, हम ठुड्डे छुट्टे खाने यहाँ पे आ गए। माड़े माड़े सी बंदे हैं हम, अपने आप को इतनी बड़ी बड़ी तोपें समझने लग जाते हैं कि लोगों की इज्जतें हम उछालना स्टार्ट कर देते हैं, जिससे दिल करता है बदतमीजी भी करेंगे, और फिर हम आज़ादी इज़हार राय के ऊपर हमारे अटैक भी हो जाता है, फिर हमला भी हो जाता है इसके ऊपर। मतलब मुझे सादे सी बात है यार, मुझे ये नहीं है, हल्फन कह रहा हूँ कि ये अलीमा खानम साहिबा नहीं है, किसी भी खातून से, कि मरियम नवाज साहिबा से भी कोई टोन में बात करेगा तो मेरी यही एग्जैक्ट इसी तरह से आई वुड रिएक्ट ऑन दैट। हम हैं कौन? सहाफ़ी का काम है सवाल पूछना। यू पुट अप अ क्वेश्चन, जिससे आपने पूछा सवाल, उसकी मर्जी है, उसकी मंशा है, वो जवाब देना चाहिए या ना देना चाहिए। मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है यार, मैं इनिशियल अपने जर्नलिज्म के डेज के अंदर एक मैं छोटे से न्यूज़ चैनल में लाहौर के काम करता था, कम्युनिटी टेलीविजन में, लेकिन मैंने बड़ा लंबा चौड़ा सा उनके साथ काम किया है। बहुत अच्छा चैनल था। मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है, पंजाब असेंबली का सेशन था, 13 से 18 वाली असेंबली जो थी, 16 की बात है या पता नहीं उन दिनों की बात है। तो एक एमपीए थी, मैंने उनसे वो इस असेंबली के बाहर से मैं शो रिकॉर्ड कर रहा था, एक एमपीए थी, मैंने उनसे इजाज़त ली मेरे प्रोड्यूसर ने बात करने की। जब उन्होंने मेरे हाथ में लोगो देखा तो वो कहती है नहीं मैं सिर्फ बड़े चैनल से बात करती हूँ। मैं कह जी ठीक है, आपकी मर्जी है। मुझे बहुत बुरा लगा एट दैट टाइम, आई वुड बी वेरी वेरी ऑनेस्ट, बहुत बुरा लगा कि मेरे चैनल को या मेरे प्रोफेशनल करियर को उन्होंने मेरे मुंह के ऊपर कह दिया कि मैं बहुत छोटे से इदारे के अंदर काम करता हूँ। बट दैट्स इट। मैं कोई लड़ थोड़ी सकता था उनसे कि नहीं जी नहीं, यू हैव टू टॉक टू मी। कैसे भाई? वाई? मैं ज़बरदस्ती फोर्स नहीं कर सकते आप किसी को भी। मैं दो लोगों की मिसाल दिया करता हूँ और लोगों को अक्सर बुरा लगता है। रात को भी हमारे एक दोस्त मुझे कह रहे थे यार नाम न लिया करो। मैंने कहा यार, जब अपने आप को हम गलत नहीं कह सकते, जहाँ पे अपनी गलतियाँ कोताहियाँ हम हाईलाइट नहीं कर सकते, तो हम किसी के ऊपर क्या तनकीद कर सकते हैं? मतीउल्लाह जान साहब पहले मुंह के अंदर माइक घुसाया करते थे, दैट वाज रॉन्ग। एजाज सैयद साहब चिमड़ ही जाते हैं बंदे को, मुंह के अंदर माइक घुसा देते हैं, दैट इज रॉन्ग।
کسی جرنلزم کی کتاب میں, کسی صحافتی ادارے کے اندر آپ کو یہ نہیں سکھایا جاتا دیٹ یو کین ڈو اٹ, یو کانٹ ڈو اٹ, آپ نہیں کر سکتے. مطلب اس کے اوپر بندہ کیا بات کرے. اور سیکنڈلی علیمہ خانم صاحبہ تو مین اسٹریم میڈیا سے بات کرتی نہیں ہے ایز سچ, وہ بات کرتی ہیں, وہ ریکارڈ کرنا ہو کسی نے کر لو, لیکن وہ مین فوکس ان کا ڈیجیٹل کا ہوتا ہے, اور ڈیجیٹل والوں سے وہ بات کرتی ہیں, ڈیجیٹل والے ان کو چلاتے ہیں, ڈیجیٹل پہ ہی لوگ ان کو دیکھتے ہیں. ٹی وی چینلز کے اوپر کب آپ نے اپنے ذرا جو ویور ہے مجھے بتائیے کہ لاسٹ ٹائم پہ کون سے ٹی وی چینل کے اوپر آپ نے علیمہ خانم صاحبہ کی میڈیا ٹاک جو ہے وہ چلتی ہوئی سنائی؟ کہیں پر لائیو کٹ کیا آپ نے؟ ڈی ایس این جی ساری پہنچتی ہیں کہ ایکٹیویٹی ضرور ہے وہاں پر, ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے, اس کو رنگ دیا گیا, لیکن اس سے آگے کوئی کہانی نہیں ہے. وہ بس ایک نیوز چینلز وہاں پہ کسی اور قسم کی خبر کی تلاش میں ضرور سارے وہاں پہ ٹھڈے کھا رہے ہوتے ہیں ہمارے, اسی طرح کہ کوئی انڈا مار دیا, کوئی بدتمیزی ہو گئی خبروں کا حصہ. اور یہ اون شرازی صاحب جنہوں نے یہ آج والی حرکت کی ہے, میں کیا کہوں بھائی, میں نہیں جانتا ان کو بہت زیادہ, کہ یہ کری غالباً ملاقات زندگی میں ہوئی ہے. اون صاحب بڑی خبر کوئی بریک کر کے, یار صحافی تو اپنا کریئر بناتے ہوتے ہیں, خواتین سے بدتمیزی کر کے یا خواتین کے اوپر شاؤٹ کر کے یا خواتین کو کہہ کے تھریٹن کر کے کہ آئندہ پھر یہاں پہ میڈیا ٹاک نہیں ہوگی. آپ اور میں کون ہے سر؟ دست بزستہ آپ ہو سکتے ہیں میرے سے کام بائز بہت سینئر آدمی ہو سر, ہم کیسے کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ میڈیا ٹاک نہیں کر سکتی آج کے بعد, یا آپ نہیں کر سکتے؟ کیوں ہوا بھی ہم کوئی بدماش ہیں, ہم کوئی بلیک میلر ہیں, ہم کوئی مطلب ہماری اجازت سے کہ ملک چلتا ہے, یا ہم کوئی کسی بادشاہ ہیں کسی اسٹیٹ کے, کیا ہے؟ مزدور لوگ ہیں یار, قلم کا مزدور لکھا جاتا رہا صحافی کے بارے میں, اور اس میں لوگ فخر کیا کرتے تھے. آج پتہ نہیں کی صحافت ہوں دی جاندی ہے. اور تھوڑا سا میں آپ کو انفارمیشن بیسڈ کچھ اور چیزیں بھی بتا دوں. یہ اسٹوپڈ سا سلسلہ جو ہے نا, یہ آپ کو فردر اور بڑھتا ہوا بھی نظر آئے گا. کچھ میں تو یہی کہوں گا, میرا مشورہ ہے بھیجنے والوں سے, کہ جہاں پر اس طرح کے چینلز کو انگیج کیا جاتا ہے, جو اون صاحب جیسے, بلوچ صاحب جیسے صحافیوں کو انگیج کیا جاتا ہے, پی ٹی وی کو ڈائریکٹلی انگیج کر لیں یار. پی ٹی وی کے صحافی 2-4-10 انٹرن بچے ڈیجیٹل کے ہمارے جو ہیں وہ بھیج دیا کریں, جا کر وہاں پہ وہ شغل میلہ لگا کے آ جایا کریں. اور بس مقصد تو علیمہ خانم صاحبہ کے اوپر تنقید ہے نا, مقصد تو یہ ہے کہ ان کو بات نہیں کرنے دینی, مقصد تو یہ ہے کہ ان کو زج کرنا ہے, مقصد تو یہ ہے کہ ان کو تنگ کرنا ہے, عمران خان صاحب کی جو گفتگو ہے وہ آپ تک نہ پہنچ سکے لوگوں تک, مسئلہ تو یہ ہے. تو اس کے لیے پی ٹی وی نہیں ڈائریکٹلی, بس بچے جو ہیں انٹرن ان میں سے کسی کو کہہ دیں, ان کے جو عہدیداران ہیں کہ 10-15 بچے ہیں بھائی تم لوگ کی ڈیوٹیز ہیں, جب علیمہ خانم صاحبہ اڈیالہ جایا کریں گے آپ نے بھی وہاں پہ پہنچ جایا کرنا ہے, اور جا کے وہاں پہ شغل میلہ لگایا کرنا ہے. عجیب مطلب I don't know what to say honestly speaking, عجیب جی کوفت جی ہوتی ہے, عجیب کوفت سی ہوتی ہے اس طرح کے ٹاپکس کے اوپر بات کرتے ہیں. سیکنڈلی ایک اور پوائنٹ ہے یہاں پر which I would want to mention یا I would want to take up. علیمہ صاحبہ پاکستانی میڈیا, پاکستانی صحافیوں کو انٹرویو کوئی نہیں دیتی, کسی نیوز چینل کو بھی انٹرویو نہیں دیتی. ایک آدھی دفعہ اپروچ جو لوگوں نے کیا ہے ان کو بھی انٹرویوز نہیں ملے. ٹھیک ہے, پھر انف, اگر ان کو لگتا ہے کہ ہم چلا ہی نہیں سکتے تو انٹرویو دے کے وقت کیوں ضائع کرنا. تو پھر علیمہ صاحبہ نے سیریس نوٹ, میرا آپ کے لیے ایک مشورہ ہے, یہ بکواس اور یہ بدتمیزی کا عمل اگر آپ کے ساتھ, آپ کی فیملی کے ساتھ اڈیالہ جیل کے بارے بڑھتا ہوا آپ کو دکھائی دے رہا ہے, تو ایک سیریس مشورہ یہ ہے کہ آپ نے ڈیجیٹل والوں کے ذریعے ہی, ڈیجیٹل میڈیا کے ہمارے جو دوست ہیں, ہمارے چھوٹے بھائی یا بڑے بھائی ہیں, انہی کے ذریعے آپ نے یہ ساری دنیا تک عمران خان صاحب کا یہ اپنا پیغام پہنچانا ہوتا ہے. تو محترمہ ایک کام کیجئے پلیز, کہ آپ بھی گاڑی کے اندر بیٹھ کے یا کسی ایک سائڈ کے اوپر کھڑے ہو کر ایک ویڈیو پیغام اپنا ریکارڈ کر لیا کریں کہ آج عمران خان صاحب نے یہ کہا. اور ڈیجیٹل والے جتنے ہمارے دوست وہاں سے کور کرتے ہیں, عثمان چودھری صاحب ہیں, جہانگیر صاحب ہیں, ذیشان صاحب ہیں, جتنے لوگ وہاں سے کور کرتے ہیں, ان کو ایک واٹس ایپ گروپ بناؤ نا, جیسے باقی ساری سیاسی جماعتوں نے بنائے ہوئے, ایک واٹس ایپ گروپ بنائیں, اس واٹس ایپ گروپ کے اندر اپنی وہ گفتگو ڈال دیا کریں گے, بچے سارے یوٹیوب کے اوپر اپنے کے اوپر وہ اپلوڈ کر دیا کریں گے. بس وہ اسٹرائک کا اپنا وہ ٹیکنیکلی دیکھ لیا کریں, فیس بک یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ کر دیا کریں گے. سو آپ کو بھی ہیسل بچے گی, اور ہمارے وہ بہت سارے دوست, ہمارے وہ بہت سارے بھائی صحافی بظاہر جن کی بہت سخت ڈیوٹیاں لگی ہوئی ہیں, تو وہ اپنی سخت ڈیوٹیوں سے بھی جان چھوٹ جائے گی بیچاری, اتنی گرمی میں اڈیالہ جیل بھی نہیں جائیں گے, اور وہ بیٹھ کر گھر سے ان کا بھی کام چلتا رہے گا. لیکن اس کے اوپر جتنی بھی مذمت کی جائے یہ کم ہے, علیمہ خانم صاحبہ کی نہیں, اون شرازی صاحب کے رویے کی. دس از ناٹ جرنلزم. آپ ہراس نہیں کر سکتے کسی کو بھی یار, کیسے ہم آپ کو بات نہیں کرنے دیں گے, پھر یہاں ٹک ٹاک نہیں بنے گی. کون ٹک ٹاک بڑھاتا ہے یار اتنے جا کے, کون ٹک ٹاک بڑھاتا ہے جا کے. آپ نے ایف آئی آر دی ہوئی ہے علیمہ خانم صاحبہ کے اوپر, ملٹیپل آپ نے ایف آئی آرز دی ہوئی ہے, پکڑوا لیں آپ ان کو. آپ کہانی مطلب آگے چلے نا, یہ بہت سٹیگننٹ ہو گیا سارا یہ سینیریو, یہ بہت گھٹن ہے اب اس کے اندر, اس نظام کے یوں رک جانے کے اندر. آگے چلیں, کیوں آپ کے پاس ایک ہی خبر ہے عمران خان, آگے چلنے دیں. بات چیف منسٹر صاحبہ ہماری پنجاب کی مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں قصہ پارینہ ارریلیونٹ بلا بلا بلا, تو پھر آگے چلائیں نا اس نظام کو, چھوڑ دیں عمران خان کو, بھول جائیں. کیا فائدہ روز عمران خان روز بات بھی اسی پہ کرنی ہے, اسی کی فیملی کی تصدیق کی کرنے کی کوشش کرنی ہے, لیکن بھول جاتے ہیں کہ عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے, کسی صحافی کے ہاتھ میں نہیں ہے. کوئی بندہ کچھ نہیں کر سکتا.
आज कोई चंद ब्लॉग्स होंगे, चंद ट्वीट्स होंगी, उनमें से 99% लोग तनकीद करेंगे ऑन शराई साहब के ऊपर, लेकिन शायद उनका मकसद ये तनकीद हासिल करना था। बट दिस कैन नॉट गो ऑन, ये आगे चलता हुआ बहुत ज़्यादा लंबा चलता हुआ नहीं दिखाई देता ना मुझे। दिस मॉडल इज़ नॉट प्रैक्टिकल। सो बस इसके ऊपर क्या बात की जाए इसके ऊपर। और हाँ, एक और चीज़ में इमरान खान साहब की जो गुफ्तगू है उसके 1-2 पॉइंट्स मैंने पढ़े हैं, वो बड़े इंटरेस्टिंग थे कि उन्होंने सीधा सीधा वो जो अभी क्रिकेट मैच के ऊपर जो कमेंट्री है ना इमरान खान साहब की, वो कमेंट्री भी बड़ी मज़े की है। उन्होंने कहा जनाब ये सारी अपनी टीम बना लेन, आप ही खेडन आपस दे विच ते हो सकता है कि जित जान, वरना इस तो अगे तो कहानी कोई नहीं। मतलब वो अंदर बैठा हुआ बंदा जिसके असाब तोड़ने के लिए, आप जिसको तोड़ने के लिए, जिसको असाबी जंग हराने के लिए आपने सब कुछ किया है, वो क्रिकेट में बैठा हुआ अंदर से कमेंट्री कर रहा है और वो ताने मार रहा है, जोक कस रहा है वहाँ से अंदर से बैठा। सो खैर दैट्स हाउ इट इज़। मुझे लगा था कि ये इंपॉर्टेंट खबर है, मुझे ये पहुंचानी चाहिए। दैट इज़ द रीज़न मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा नाज़रीन, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।